बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अभी तो मुज़ाकरात वाली जो धूल है वही नहीं बैठी थी और मुस्लिम लीग नून के आज वज़रा तो बड़े परेशान थे और फिर जाहिर है अस्करी ज़राए से मकसद तो उस मुलाकात की तरदीद करना था, लेकिन उस मुलाकात की तस्दीक हो गई। अब कंटेंट क्या है, उस कंटेंट के हवाले से भी अब से थोड़ी देर पहले साहबजादा हामिद रजा बैठे हुए थे एक शो के अंदर और शो में सवाल पूछा गया। चूंकि आज की अस्करी ज़राए से खबर यही थी ना कि जी कोई सियासत की बात नहीं हुई, तो आज काशिफ अब्बासी ने उनसे ये पूछा कि आप ये बताइए कि क्या बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है। तो साहबजादा हामिद रजा ने कहा जी मुलाकात भी हुई है और सिक्योरिटी जराए से चलने वाली खबर के सियासत पर बात नहीं हुई की भी मैं तरदीद करूंगा। सिक्योरिटी इश्यूज के साथ साथ मेरे ख्याल में सियासत पर भी बात हुई है। और फिर एक तो बड़ा वैलिड सवाल है ना कि ये बैरिस्टर गौहर जो है वो कब से जनाब सिक्योरिटी उमूर के माहिर बन गए हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन अब असल खबर आज की क्या है। जहां तक मुलाकातों के बारे में थी कि उस मुलाकात का क्या होगा क्या नहीं होगा वो अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन अब एक परेशानी की बात है। आज इमरान खान ने अडयाला जेल में अपने जो रहनुमाओं से बातचीत की है वो हुकूमत के लिए कोई अच्छा साइन नहीं है। अब इसकी वजह मुलाकात है जो आज या कल या जब भी हुई, या फिर इसकी वजूहात कुछ और हैं। आप ये भी जानते हैं कि कल 11:30 बजे 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुनाया जाना है, जिसमें इमरान खान अपील कर रहे हैं कि भाई फैसला सुनाओ और ये बात मंतकी अंजाम तक पहुंचाओ। आज इमरान खान ने मैजिक बॉल का जिक्र किया है। वो क्या है वो बात करके अभी तो गवर्नमेंट उस सेटबैक से ये शॉक से नहीं निकल पा रही थी जो वो वाला था, तो अब उनकी सर पे नई चीज सवार हो गई है। वो क्या है, उन्होंने कहा कि अडयाला जेल में अब आपसे ज्यादा मुलाकातें नहीं होंगी और मैजिक बॉल मुझे पहले ही सब बता देती है। ये इमरान खान ने अपने पार्टी रहनुमाओं से कहा है कि अब मेरी आपकी अडयाला जेल में कोई ज्यादा मुलाकातें नहीं होंगी। अब इसके क्या मतलब है? क्या वो जो मैजिक बॉल की बात इमरान खान कर रहे हैं, क्या इमरान खान की रिहाई होने वाली है कि वो पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात नहीं करेंगे? और दूसरा, क्या अगर ये एक और मंजरनामा हो सकता है कि उनको फौजी हिरासत में ले लिया जाए, मिलिट्री कोर्ट्स में ले जाया जाए और वहां पे फिर उनकी ये मुलाकातें खत्म हो सकती हैं, या फिर क्या उनको किसी और जेल में मुंतकिल किया जा रहा है? इसके अलावा तो कोई तीसरी ऑप्शन नहीं है। और जो मौजूदा सूरत हाल है उसके अंदर तो ये मंजर दिखाई नहीं दे रहा। और उसके बाद मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि इमरान खान ने जो इस वक्त आज गुफ्तगू की है, जो उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल अकाउंट से बातचीत हुई है, मैं आपको वो भी बता देता हूं ताकि तसल्ली हो जाएगी। उन्होंने कहा कि अल-कादिर ट्रस्ट के भोंडे केस में मेरे खिलाफ फैसला देकर पूरी दुनिया में अपना मजाक बनवाएंगे और अपना मुंह मजीद काला करेंगे। मुझे एक ऐसे मुकदमे में सजा देने जा रहे हैं जिससे मुझे 1 टके का फायदा नहीं हुआ और ना ही हुकूमत को 1 टके का नुकसान हुआ। इस मुकदमे में असल सजा तो नवाज शरीफ की बनती है जिसने 9 अरब रुपए रिश्वत की मद में हासिल किए। नवाज शरीफ और जरदारी पर मेफेयर अपार्टमेंट्स की तरह के बेशुमार मुकदमात हैं। ये वो अफराद हैं जिन्होंने तोशा खाना से महंगी तरीन गाड़ियां खिलाफ कानून हासिल की। इन पर मौजूद तमाम मुकदमात ओपन एंड शट हैं, लेकिन उनको माफ करने के लिए मुकदमात को सिर्फ इसलिए खत्म कर दिया कि उन्होंने डील कबूल कर ली। इस केस में भी नवाज शरीफ से 9 अरब रुपए का हिसाब मांगना बनता है। बुशरा बीबी अल-कादिर ट्रस्ट केस में बिल्कुल बेकसूर हैं। उनको केस में शामिल करने का वाहिद मकसद मुझ पर दबाव बढ़ाना था। इससे पहले भी बुशरा बीबी को 9 महीने बेगुनाह जेल में रखा गया। दुनिया में कभी कोई शख्स जिसे मालूम हो कि वो बददयांती कर रहा है न्यूट्रल अंपायर नहीं लगाता। मैंने क्रिकेट में न्यूट्रल अंपायर का रिवाज कायम किया था और अब भी कहता हूं कि 9 मई और 26 नवंबर के वाकयात पर एक जुडिशियल कमीशन का कयाम किया जाए जो बिल्कुल न्यूट्रल हो और शफाफियत पर मबनी फैसला ले। हुकूमत इस मुतालबे से इसीलिए राह फरार इख्तियार कर रही है क्योंकि वो बददयानत है। मजीद लिखा, हम जस्टिस अमीनुद्दीन खान आईनी बेंच के सरबराह को भी खत तहरीर करेंगे कि हमारे खिलाफ होने वाली इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियों की पिटीशन सुने। हमारे जो बेकसूर लोग मिलिट्री तहवील में हैं उनकी बदतरीन ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। हमारे मुकदमात को तरजीह बुनियादों पर सुना जाए। हमने इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमों और अक़वाम मुत्तहिदा को भी इस सिलसिले में खत लिखने की तैयारी मुकम्मल कर ली है, क्योंकि पाकिस्तान की किसी भी अदालत में हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। काजी फाइज ईसा और आमिर फारूक तो एस्टैब्लिशमेंट के ही ओपनिंग बैट्समैन का किरदार अदा करते आए हैं। अब जो आईनी बेंच बना है वो भी इनकी ही एक्सटेंशन है। पूरी दुनिया में इंसानी हुकूक की पामाली की कोई माफी नहीं मिलती। जनरल पनोशे मगरब का ताकतवर जनरल था, लेकिन इंसानी हुकूक की पामाली और तशद्दुद करने पर उसको कड़ी सजा दी गई। हमारे सियासी वर्करों को अगवा करके तशद्दुद किया गया। 9 मई में जिसने तहरीक इंसाफ को खैरबाद कहा उसको तमाम इल्जामात से बरीउज़िमा कर दिया गया। 8 फरवरी को पाकिस्तानियों के हक पर बेशर्मी से डाका मारकर इंतखाबात को चोरी किया गया और पूरी दुनिया में अपना मजाक बनवाया गया। खुली मैंडेट चोरी के बाद पाकिस्तान में हर जानिब अदम इस्तेहकाम के साए हैं। 8 फरवरी को पूरी कौम
یوم سیاہ منائے گی. اس دن فارم 47 کی جعلی حکومت قائم کر کے پاکستان میں جمہوریت اور جمہور کا گلا گھونٹ دیا گیا تھا، جس کے بعد ملک میں نہ تو سیاسی استحکام آ سکا ہے اور نہ ہی معاشی استحکام. ہم نے مذاکرات ذاتی مفاد کے لیے نہیں، ملک کے وسیع تر مفاد میں کرنے ہیں. پاکستان کو درپیش سیاسی و معاشی بحرانے کے خاتمے، دہشت گردی کے مسئلے پر قابو پانے اور ملک کو درپیش دوسرے سنجیدہ مسائل کے حل کے لیے سیاسی بحران کا خاتمہ ضروری ہے. یعنی عمران خان کہہ رہے ہیں کہ بھائی مذاکرات کرنے ہیں، لیکن مذاکرات کا ہرگز مطلب جو ہے وہ ذاتی فائدہ نہیں ہے بلکہ ملک کا فائدہ ہے. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ بلاول زرداری کے حوالے سے کہا گیا جی کہ ان کو دعوت نامہ موصول ہو گیا ہے ٹرمپ کی تقریب حلف برداری کا. میں نے اس وقت بھی بتایا تھا کہ لوگ کہتے ہیں وہاں آپ ڈونیشن دیں، پیسے ویسے دیں اور آپ دعوت نامہ حاصل کر لیں، وہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو آج ترجمان دفتر خارجہ نے واضح کر دیا ہے کہ اگر بلاول زرداری کو امریکی صدر کی حلف برداری کا دعوت نامہ موصول ہوا بھی ہے تو وہ دفتر خارجہ کے ذریعے موصول نہیں ہوا. اور یہ خبر بھی یہی تھی کہ ان کو انفرادی حیثیت میں بلایا گیا ہے. اب انفرادی حیثیت میں ان کو کیوں بلایا جائے گا؟ دفتر خارجہ کے ایک اور کنسرن افسر جو ہیں، اسحاق ڈار ہیں، جو اس کے پاس اس قلمدان ہیں وزارت خارجہ کے، ان سے صحافی نے ایک سوال کیا کہ کیا آپ ٹرمپ کی حلف برداری کے لیے امریکہ جا رہے ہیں؟ تو جناب اسحاق ڈار نے کہا میرا ادھر کیا کام ہے، میں نہیں جا رہا. یعنی پاکستان کا وزیر خارجہ کہتا ہے میرا وہاں پہ کیا کام ہے. اور رہی بات اس بلاول زرداری والے تقریبی حلف برداری کے دعوت نامے کی، تو گنڈا پور آج کہہ رہے تھے کہ وائٹ ہاؤس نے ٹرمپ کی حلف برداری کے لیے کسی کو آفیشلی دعوت نامہ نہیں دیا. بلاول بھٹو نے $25,000 میں ڈونیشن کا ٹکٹ خریدا ہے. ساری عمر یہ قوم کو دھوکہ دیتے رہے ہیں. اب $25,000 ان کے لیے کوئی اتنی بڑی اماؤنٹ تو نہیں ہے. اور اس کے ساتھ جب یہ کہیں کہ جناب دیکھیں آپ نے امریکی صدر کی تقریب حلف برداری میں جانا ہے اور پھر آپ پاکستان میں تاثر قائم کریں کہ دیکھیں آپ کو تو وہاں بلا لیا گیا ہے، آپ تو بڑے ریلیونٹ ہیں، تو وہ 25 کیا وہ $50,000 بھی وہاں پہ دے سکتے ہیں. سلمان اکرم راجہ نے 20 لوگوں کے حوالے سے کہا، چونکہ یہ کوئی آفیشلی نہیں ہے، یہ انفرادی طور پہ چیزیں چل رہی ہیں، تو ان کا جی پاکستان تحریک انصاف کے جو 20 لوگ ہیں ان کو ٹرمپ کی تقریب حلف برداری کا دعوت نامہ موصول ہوا ہے، لیکن ہم نہیں جائیں گے، ہمارے لوگ جائیں گے. یعنی پاکستان تحریک انصاف کے پاس 20 لوگوں کا انویٹیشن ہے. آیا وہ انفرادی ہے یا پاکستان تحریک انصاف کو بھی اسی طرح سے آیا ہے، یہ انہوں نے مزید نہیں بتایا، لیکن یہ وہ ضرور بتا رہے ہیں کہ ہمیں 20 لوگوں کا انویٹیشن آیا ہے. اچھا، اب چونکہ جس طرح قاضی فائز عیسیٰ کے متعلق اور آئینی بینچ کے متعلق عمران خان کہہ رہے تھے کہ وہ اسی سلسلے کی ایکسٹینشن ہے، تو ایک اور میٹر بھی پاکستان کے اندر ہے وہ، اور 26 آئینی ترمیم کے بعد جناب سکندر سلطان راجہ کو نوازا جانا بھی ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ 26 تاریخ کو ان کا ٹینیور ختم ہو رہا ہے 5 سالہ. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کنسلٹیشن کا پروسیس شروع ہو چکا ہوتا، نئے آپ چیف الیکشن کمشنر کی طرف جاتے. قومی اسمبلی میں عمر ایوب صاحب نے، سینٹ کے اندر شبلی فراز صاحب نے خط لکھے ہیں کہ بھائی یہ پروسیس شروع کرو، اور آئین کا آرٹیکل 213 کا وہ حوالہ دے رہے تھے کہ اس کو آپ نے شروع کرنا ہے. لیکن اب آپ جو مراسلہ آیا ہے ویسے شرمناک بھی ہے اور حد بھی ہے اس ملک کے اندر، کہ کرسیوں کے اوپر تو یوں لگتا ہے جیسے کوئی ان کی کوئی کرسیوں کے ساتھ ان کے نٹ بولٹ ٹائٹ کر دیے گئے کہ بھائی کرسی سے نہیں اترنا. اندازہ کریں کہ یہ موصوف پہلے بھی کوئی ہزاروں میں تنخواہیں نہیں لیتے، لاکھوں کروڑوں میں یہ پڑھتے ہیں قوم کو. تو اب انہوں نے خط لکھا ہے، اور یہ خط لکھا گیا ہے اکاؤنٹنٹ جنرل پاکستان کو اسلام آباد کے اندر، اور حوالہ دیا گیا جی امینڈمنٹ ان آرٹیکل 215 آف دا کانسٹیٹیوشن. اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ جناب سکندر سلطان راجہ صاحب اور اس کے ساتھ جو کمیشن کے ممبران ہیں، نثار احمد درانی صاحب سندھ سے اور شاہ محمد جتوئی صاحب جو ہیں بلوچستان سے، یہ 3 لوگوں کا ٹینیور پورا ہو رہا ہے اور یہ ریٹائر ہو رہے ہیں اپنے اپنے ٹائم کے اوپر. لیکن نا چونکہ کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ ہو گئی ہے، اور کانسٹیٹیوشن کے امینڈمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ جب تک اگلی اپوائنٹمنٹ نہیں ہوتی تو یہ لوگ کنٹینیو کریں گے. تو آپ نہ مہربانی کریں، ہماری جو تنخواہیں ہیں اور ہمارے جو مرات ہیں وہ نہ روکے جائیں، کیونکہ ہم تو گھر نہیں جا رہے. بھائی آپ تا حیات لگ جائیں، آپ جب تک زندہ ہیں ان عہدوں کے اوپر رہیں، پھر بھی آپ کیا کر لیں گے؟ مطلب جو آپ نے پہلے کون سا ایسا کام کیا ہے؟ آپ سے 8 فروری کا گزشتہ سال الیکشن نہیں ہے، وہ ایک ماتھے کا کلنک ثابت ہوگا جب پاکستان کے لوگوں کا مینڈیٹ جو ہے اس کو بدلا گیا. تو یہ اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.